पार्ट 5। सागर मुझे अपना और खाला का वाक़या सुना रहा था और मैं पूरी तवज्जो से सुन रही थी। कहने लगा, मैडम जी, रात को खाला मेरी टांगें दबाने के लिए मेरे साथ बैठ गई। हालांकि मैं इसको मना कर रहा था क्योंकि मुझे इस बात से शर्म आती थी कि वो मेरी खिदमत करे, लेकिन इस रात खाला मेरी कुछ ज़्यादा ही खिदमत करना चाहती थी। दोपहर को इसने मुझे जो चीज़ दिखाई थी वो मेरे दिमाग में पहले ही चिपकी हुई थी। टांगें दबाते हुए इनके हाथ ऊपर की जानिब आ रहे थे और मैं सोच रहा था कि काश वो सब हो जाए जो मैं चाहता हूँ। और फिर खाला ने हाथ से वो पकड़ लिया जो इसको नहीं पकड़ना चाहिए था। मैं एक बार अंदर तक लर्ज़ गया था, लेकिन मैं कोई मज़ाहमत नहीं की क्योंकि अब तक जो कर रहा था मैं समझ गया था कि इसे मना करने का कोई फ़ायदा नहीं है। दोपहर को खाला ने साबुन नीचे गिराकर उठाने के बहाने मुझे अपनी कश्ती दिखा दी थी। अब वो चाहती थी कि मैं इसकी कश्ती में सवारी करूं। खाला की कश्ती का ख्याल आते ही मेरा ज़हन मज़ीद घूम गया था। मैडम जी, मैंने इससे पहले ऐसी कोई चीज़ नहीं देखी थी। इस दिन देखी तो मुझे बुखार सा हो गया था और रही सही कसर इस वक्त पूरी हो गई जब खाला ने कश्ती में डालने वाला चप्पू हाथ से पकड़कर इसे दबाना शुरू कर दिया। मैं घबरा गया था। खाला जी, ना करे, मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। मैंने इनका हाथ रोकते हुए मना किया, लेकिन इसने चप्पू को मज़ीद सख्ती से पकड़ लिया, जैसे इसे छोड़ने का आज कोई इरादा ना हो। अब खाला के हाथों में फुर्ती आ गई थी। मुझे पूछने लगा कि बुखार कुछ कम हुआ कि नहीं। मैंने कहा, हाँ जी, बुखार तो कुछ कम है, लेकिन जिस्म अभी भी गर्म है। वो मुस्कुरा कर बोली, जब इस उम्र में लड़का औरत के पास जाने से घबराए तो इसका जिस्म गर्म तो होगा ही। तुमको चाहिए कि कुछ दिन बाद अपनी गर्मी निकाल लिया करो। मैंने पूछा, खाला जान, इसका क्या मतलब होता है? वो बोली, तुम भी बिल्कुल बुद्धू हो। पता नहीं आज तक कहाँ उम्र गुजार आए हो, तुमको ये नहीं पता कि गर्मी कैसे ख़त्म होती है। खाला की बात सुनकर हम ऐसे मुस्करा पड़े जैसे वाकई नादान बच्चा हूँ। फिर वो बोली, फ़िक्र मत करो, आज से तुम्हारा क्लासेस शुरू हो जाएंगी और चंद दिनों में ही तुम इस काम में माहिर हो जाओगे। मैंने कहा, ठीक है, अगर आप इसको मुनासिब समझती हैं तो मुझे कोई इतराज़ नहीं है। खाला बोली कि सागर, मुनासिब समझने की बात नहीं है, मेरी मजबूरी समझो। तुम्हारा खालू बीमार है, वो कब से बिस्तर पर लगा हुआ है, इसका टांगों वाला हिस्सा ठीक से काम नहीं करता, तो ज़ाहिर सी बात है इसका चप्पू भी पहले की तरह ताकतवर नहीं रहा। मेरी कश्ती बहुत अरसे से लहरों के बीच हिचकोले ले रही है। मैं कब तक सब्र करूं? कुछ दिनों से मेरा जिस्म कुछ ज़्यादा ही गर्म हो रहा था और सारा दिन और सारी रात प्यास लगती रहती है। पहले तो मैंने सोचा कि बाहर किसी से दोस्ती लगा लूं और इससे अपना काम करवा देती हूं। फिर दिल में ख्याल आया कि जब घर में इतना जवान आदमी मौजूद है तो बाहर जाने की क्या ज़रूरत है। ये कहते हुए खाला ने कुछ ऐसे तरीके से हिलाया कि मेरा चप्पू कश्ती चलाने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया। सागर, इतना कुछ बताकर ज़रा सांस लेने को रुको। तो मैंने कहा, आगे सुनाने से पहले थोड़ा सा प्यार, तुम्हारी बातों ने तो मेरी बैटरी का पानी निकाल दिया है। मैं वॉशरूम से होकर आती हूँ, फिर आगे बात जारी रखना। सागर कहने लगा, मैडम जी, मुझे लगता है आपकी बैटरी काफ़ी दिनों से चार्ज नहीं हुई, इसलिए इतनी जल्दी इसका पानी निकल गया है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा कि लगता है तुम्हारी खाला ने तुमको काफ़ी कुछ सिखा दिया है। वो बोला, हाँ, अब तो मैं इस काम में इतना माहिर हो गया हूँ कि आंखें बंद करके बैटरी में पानी डाल सकता हूँ। वाह सागर, तुम तो वाकई कारीगर बन गए हो। आज मैं तुम्हारा इम्तहान लूँगी। तुम बाकी आंखें बंद करके बैटरी में पानी डाल देते हो या सिर्फ बातें बनाना जानते हो? सागर उठा और मेरे कंधे पर हाथ रखकर मेरी आंखों में देखता हुआ बोला, मैडम जी, अगर आप हुक्म दो तो अभी 2 मिनट में तुमको अपना तजर्बा दिखा दो। मैंने कहा, नहीं, अभी रुको, सारी रात पड़ी है। इस काम के लिए मुझे तो पहले तुम्हारी दास्तान सुननी है, फिर तुमको आजमा लूँगी। सागर कंधे उचाकर खामोश हो गया। मैं फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में चली गई थी क्योंकि जो दास्तान सागर सुना रहा था इसको सुनकर मजबूत से मजबूत बैटरी भी पानी छोड़ देगी। चंद लम्हों बाद फिर अपने बिस्तर में मौजूद थी, लेकिन सागर कमरे में नहीं था। पता नहीं वो कहाँ चला गया था।
کا انتظار کرنے لگی۔ جلد ہی وہ واپس لوٹ آیا۔ میں نے پوچھا ساگر تم کہاں چلے گئے تھے؟ کہنے لگا میڈم باہر کا ایک چکر لگا کر آیا ہوں، میری ڈیوٹی آپ کی حفاظت کرنا ہے اور میں اس کام سے غافل نہیں ہو سکتا۔ ساگر کی بات مجھے پسند آئی تھی۔ اب وہ دوبارہ میرے پاس بیٹھا ہو اور داستان سنا رہا تھا۔ کہنے لگا میڈم جی، خالہ نے میرے چپو کو ہاتھ سے ہلاتے ہوئے کہا کہ جب گھر میں جوان لڑکا موجود ہے تو باہر جانے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے کہا ساگر ایک بات تو ماننی پڑے گی، تمہاری خالہ اس معاملے میں کافی ذہین عورت ہے۔ ساگر بولا کہ میڈم بس کچھ نہ پوچھیں کہ وہ کیسی عورت ہے، اس نے پہلی کلاس ہی ایسی لی کہ مجھے وہ سبق بھی یاد آ گئے جو میں نے کبھی سوچا نہ تھے اور نہ ہی پڑھے تھے۔ میں نے خالہ کو کہا کہ اب زیادہ دیر یہاں رکیں گی تو خالو کیا سوچے گا؟ وہ بولی کہ تمہارا خالو کب کا سو چکا ہے اور تمہیں پتہ ہے وہ رات کو دعا کھاتا ہے تو پھر اس کو ہوش نہیں رہتا۔ خالہ کا جواب سن کر میں نے سکون کا سانس لیا۔ اب کسی کی مداخلت کا خطرہ نہیں تھا، لیکن ایک بات جو مجھے پریشان کر رہی تھی وہ یہ تھی کہ اپنی خالہ کے ساتھ میں یہ کلاس کیسے لے پاؤں گا؟ کوئی غیر ہوتی تو چلو کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے خالہ ہی اس بات کا ذکر کیا۔ وہ بولی کہ ساگر تم بھی پاگل ہو، یہ تو ہم دونوں کو پتہ ہے کہ ہمارا آپس میں کیا رشتہ ہے۔ میری کشتی کو تو نہیں معلوم کہ اس کی سواری کرنے والا اس کا کیا لگتا ہے، اس میں جو چیز ڈالو گے وہ چلی جائے گی۔ خالہ کے بعد اپنی جگہ صحیح تھی، ویسے بھی میں جس حالت میں آ چکا تھا وہاں سے واپسی کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ جب خالہ نے چپو کو اچھی طرح سے اس کی پوزیشن میں کر دیا تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور کہنے لگی کہ تمہاری طبیعت اب بہتر لگ رہی ہے، اوپر چھت پر آ جاؤ، اگلی کلاس وہیں پر شروع کر دیں گے۔ وہاں نہیں، میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک لیا اور کہا کہ یہاں پر ہی سکھا دو جو سکھانا ہے۔ لیکن خالہ کا کہنا تھا کہ ساتھ والے کمرے میں تمہارا خالو آرام کر رہا ہے، آوازیں سن کر اس کی نیند خراب ہو سکتی ہے۔ خالہ جان یہ والی کلاس تو خاموشی سے لی جاتی ہے، اس میں آوازیں کہاں سے آ گئیں؟ اس نے کہا جب کلاس ختم ہونے لگتی ہے تو میری آوازیں کنٹرول میں نہیں رہتی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، پھر اوپر چھت پر ہی چلتے ہیں۔ خالہ آگے آگے چل رہی تھی اور میں اس کے پیچھے۔ میں نے آج پہلی بار غور کیا تھا کہ خالہ نے کتنی محنت سے خود کو فٹ رکھا ہوا تھا۔ اس کی چال ڈھال آج بھی لڑکیوں والی تھی، بس اتنا سا فرق پڑا تھا کہ پیچھے والی پہاڑیاں کچھ باری نظر آ رہی تھی، لیکن ان کا نظارہ مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ جلد ہی ہم اوپر کھلی چھت پر آ گئے تھے۔ چاروں طرف بلند دیواریں تھیں اور کسی طرف سے کوئی بھی ہمیں دیکھ نہیں سکتا تھا۔ چھت پر ایک ہی چارپائی پڑی تھی جو ہمارے لیے کافی تھی۔ خالہ نے اوپر آتے ہی میرا ہاتھ پکڑا اور رومانوی انداز میں بولی یہ بتاؤ آج دوپہر کو جو چیز دیکھی تھی وہ پسند آئی تھی کہ نہیں؟ ویورز کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کریں تاکہ جب میں اس کا اگلا پارٹ اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو